रहीम नाजरीन, हम आपको अपने चैनल JNN में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़ैमिली कवानीन के हवाले से पाकिस्तानी कानून क्या हैं। नाजरीन, इससे पहले जो वीडियो 1 थी उसमें हमने कुछ तफसीलात बताई थी। उसी तसलसल के साथ आज वीडियो 2 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अभी तक जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नाज़रीन, चलें हम अपने उस टॉपिक की तरफ आते हैं कि पिछली जो नशिस्त हुई थी उसमें हमने ये बताया था कि तलाक और यूनियन कौंसिल की मुसालती अदालत जो है उसका किरदार क्या है। उसमें हमने बताया था कि तलाक जब मर्द देता है तो उसका क्या तरीक़ाकार है। अब जनाब इस वीडियो में हम आपको मज़ीद इसकी वजाहत करेंगे ताकि हर पाकिस्तानी को इसकी अवेयरनेस हो। अपने मुल्की कानून की जो आगाही है वो बहुत ज़रूरी है। जब शख्स अपनी बीवी को तलाक देता है और उसके साथ साथ जब शख्सी कमेटी बन जाती है, जो कि ऑलरेडी हमने पहली वीडियो नंबर 1 में बता दिया है, वो जब तलाक मुसर की हद तक जो है वो जब तलाक मुसर कर देते हैं तो उसके बाद जो है वो मर्द जब उसको मुसर होने का सर्टिफिकेट मिल जाता है उसके बाद वो मर्द अपनी दूसरी शादी जो है वो उसकी इजाज़त है, वो दूसरी शादी कर सकता है। इसी तरह वो औरत जो मुसर होने के बाद मुसर सर्टिफिकेट उसको मिल जाता है तो वो अपनी दोबारा ज़िंदगी के बारे में फ़ैसला कर सकती है। इसके साथ साथ जो फ़ैसला इद्दत ख़र्च का होता है वो भी हमने पिछली वीडियो में ये बताया था कि वो उसके ज़राए आमदन जो मर्द का जो है वो ज़रिया आमदन क्या है उसके हवाले से वो मुकर्रर किया जाता है। अब यहाँ पे एक दो क्वेश्चन भी लोगों के ज़हन में आते होंगे, सवाल आते होंगे कि अगर वो मर्द ख़र्चा इद्दत जमा नहीं कराता तो वो औरत क्या करेगी। इसके लिए यूनियन कौंसिल जो है, जो मुसालती अदालत, वो केस बना के जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, रेवेन्यू का महकमा माल जिसको कहते हैं, उसके पास भेजेगी और वो रिकवर करवाएगा वो इद्दत खर्च। एक तो इसका तरीक़ाकार ये है। दूसरा ये है कि वो औरत फैमिली अदालत में, जो सिविल जज की अदालत होती है जिसको इख्तियारात हासिल होते हैं फैमिली अदालत के, वो जो है वो वहाँ पे अपना केस दायर करके वो क्लेम कर सकती है। नाज़रीन, अब इस तलाक के प्रोसेस के अलावा इसमें दो बातें और भी होती हैं। एक समान जहेज़ और बच्चों का ख़र्च। वहाँ पे अगर मर्द और औरत दोनों बामी रज़ामंदी से या जो सालस हैं उनके, वो ये तय कर लेते हैं कि ये ख़र्चा जो बच्चों का नाबालगान का है वो मुकर्रर कर दिया जाता है। समान जहेज़ म्यूचुअल जो है दोनों की बामी मशावरत से वो आपस में तकसीम कर लेते हैं और वो लड़की के हवाले कर देते हैं, तो इस तौर पे वो ख़त्म हो सकता है। अगर दोनों सालस या फरीकैन समान जहेज़ के मामले में, बच्चों के मामले में, बच्चों के खर्चे के मामले में अगर वो किसी तस्वीर पे नहीं पहुँचते तो फैमिली अदालत जो सिविल अदालत होती है उसको इख्तियार है कि वो जो है जब आएगी औरत तो वो अपना ख़र्चा वहाँ से क्लेम कर सकती है। यूनियन कौंसिल के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो समान जहेज़ का फ़ैसला करे या बच्चों के मुस्तक़बिल के ख़र्चे का, आइंदा का मौजूदा का। इसके बाद जनाब यूनियन कौंसिल का बुनियादी तौर पे यही एक वो सिलसिला है जिसको वो पाया तकमील तक पहुँचाई जाती है। अब जनाब यूनियन कौंसिल में एक और इशू भी है कि बच्चों का इंदराज और उनकी नकदात और नकल वफात। इसमें हमने पहले ऑलरेडी जो हमारी वीडियो 1 है उसमें हम बता चुके हैं कि उसका क्या तरीका था। अब जनाब हम इस तरफ आ जाते हैं यूनियन कौंसिल के मुतलका ही कि जिन बंदों को, मर्द हो औरत हो, अपने बच्चों के लिए जो है बेफाम की ज़रूरत है, क्योंकि ये भी बुनियादी तौर पे यूनियन कौंसिल से ही मुतलका है। वो शख्स यूनियन कौंसिल से अपने बच्चों की नकल पैदाइश की बाज़ाब्ता नकूलात ले के अपना जो उनका ऑफिस है नादरा का, उस करीबी जो उनका सेंटर है वहाँ जाएगा
18 سال سے کم جو بچے ہیں ان کے لیے وہ نقولات فراہم کرے گا، اپنا CNSE کارڈ یعنی شناختی کارڈ پیش کرے گا، وہاں سے اس کو بے فارم کہتے ہیں عام جو ہماری زبان ہے اس میں، اور اس میں فیملی رجسٹریشن بھی کہتے ہیں انگلش میں، جو 18 سال سے کم ہو، رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بھی کہتے ہیں، وہ آگے چل کے ہم وہ بے فارم آ جاتا ہے۔ بے فارم کے حوالے سے جب آپ کے جہاں پہ بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں اسی پیرائے میں وہ پروسیس ہو جائے گا۔ اب ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ مسلم فیملی لا جو ہے 1964 کا ایکٹ جو ہے، یعنی جو فیملی لاز جو بنائے گئے ہیں، جو فیملی عدالتوں کے لیے ہیں پاکستان کے اندر، پورے ملک میں ایک ہی قانون ہے اور اس کا جو نام ہے وہ ہے مسلم فیملی ایکٹ 1964، اور اس کے مطابق کیا کیا اختیارات ہیں سر۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ دوسری شادی وہ بھی ایک یونین کونسل سے ہی متعلقہ چیپٹر ہے کہ دوسری شادی کا کیا طریقہ کار ہے۔ بنیادی طور پہ ہمارا ملک جو ہے وہ اسلامی ملک ہے، جس کو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، جس میں اسلامی قوانین ہی لاگو ہیں، لیکن اس میں جو مقامی قانون ہے، جو ہمارے ملکی قانون جس کو کہتے ہیں، اس میں یہ ہے کہ ایک مرد جو ہے وہ ایک ہی وقت میں ایک بیوی رکھ سکتا ہے۔ اگر وہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو متعلقہ یونین کونسل سے اس کی دوسری شادی کی اجازت درکار ہے، جبکہ اسلامی قانون میں یہ ہے کہ ایک مسلمان مرد جو ہے وہ ایک ہی ٹائم میں 4 بیوییں کو نکاح میں رکھ سکتا ہے۔ اب جناب اس میں ہم آ جاتے ہیں کہ جو وہ فیملی جو قانون ہے جو دوسری شادی کی اجازت ہے، وہ مرد جو ہے وہ یونین کونسل کے چیئرمین کو ایڈمنسٹریٹر کو درخواست دے گا کہ میری بیوی پہلے موجود ہے اور میں جو ہے میں اس کی دوسری شادی کی اجازت چاہتا ہوں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ جو شخص کی بیوی ہے اس کو نوٹس جائے گا، اس کی یونین کونسل میں بلایا جائے گا، اس کی اس سے بات کی جائے گی اور اس کی بعد جو ہے فیصلہ کیا جائے گا۔ اب ناظرین اس میں ایک بات بڑی اہم ہے کہ وہ جو درخواست مرد دے گا وہ کن وجوہات کی بنا پہ دے گا۔ یہ کام یونین کونسل کے چیئرمین کا ہے، ایڈمنسٹریٹر کا ہے، تو وہ دیکھے گا کہ آیا یہ جو اس نے درخواست دی ہے آیا یہ واقعی ہی اس کی مجبوری ہے کسی بات کی، اور مجبوری کی وجوہات یہ ہے کہ مثال کے طور پہ اگر ان کی شادی ہوئی ہے اور 2 سال 3 سال 5 سال گزر چکے ہیں، اگر کوئی اولاد نہیں ہوئی، وہ اگر یہ تحریر کرتا ہے کہ مجھے اپنے بچوں کی نسل کے لیے وہ دوسری شادی کی ضرورت ہے، تو چیئرمین ایک تو پوائنٹ یہ دیکھے گا۔ دوسرا وہ یہ اگر لکھتا ہے کہ جو میری بیوی ہے وہ فزیکلی ٹھیک نہیں ہے، اس کی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے، تو اس حوالے سے بھی وہ تحریر کرے گا، اور وہ پھر اس کے بعد بیوی کا موقع سننے کے بعد وہ فیصلہ کرے گا، چیئرمین کرے گا۔ اس میں گزارش یہ کرنی ہے کہ اگر بیوی یہ کہتی ہے کہ میں اجازت ہرگز نہیں دیتی، تو وہ اس کی ایک رائے ہو سکتی ہے، اس کا فیصلہ نہیں ہے۔ فیصلہ بصورت چیئرمین یونین کونسل نے کرنا ہے، یونین کونسل کا چیئرمین ہی ڈسیزن کرے گا کہ آیا اس مرد کو اجازت ہے یا نہیں، اور اس کا فیصلہ جو ہے وہ فائنلائز ہے۔ اب اس جو چیئرمین کا فیصلہ ہے اس کے خلاف آگے پروسیس ہے کہ اس فیصلے کے خلاف اگر کوئی جانا چاہے تو ڈسٹرکٹ کلیکٹر کے پاس جا کے اپنے فیصلے کے اگینسٹ میں حق میں وہاں پہ وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں۔ ناظرین آج کا یہ جو پروگرام ہم نے آپ کو پیش کیا ہے، جو آپ کو معلومات فراہم کیا ہے قانونی حوالے سے، وہ آپ ناظرین نے دیکھی ہیں، اور ابھی بھی جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ ناظرین اب جو ہماری ویڈیو جو تیسری آنے والی ہے اس میں ہم آپ کو مزید بتائیں گے کہ اس میں مزید آگے جو فیملی قانون ہے اس حوالے سے بات کریں گے۔ بہت شکریہ۔